ये कहानी अनीला नामी एक लड़की की है जिस पर दागोश नामी एक जिन आशिक हो जाता है, जो उसे हासिल करने के लिए ये भूल जाता है कि कभी जिन और इंसान एक नहीं हो सकते। सुबह 7 बजे के तेज अलार्म ने उसकी आंख झटके से खोल दी। घड़ी पर हाथ मारकर अलार्म बंद करके वो दोबारा कसमंदी के साथ लेट गई। अभी इसे लेटे चंद लम्हे ही गुजरे थे कि अचानक गुलाब के फूलों की तेज खुशबू उसकी नाक से टकराई। उसने जल्दी से उठकर इधर उधर देखा तो साइड टेबल पर गुलाब के फूलों का गुलदस्ता धरा था। चंद लम्हों के लिए वो सोच में पड़ गई कि फूल कहाँ से आए। उस दिन भी मेरी किताब से गुलाब की कली मिली थी और हैरत की बात यह है कि वो कली अभी तक खुश्क नहीं हुई थी और आज तो पूरा गुलदस्ता ही मिल गया। वो घर में जब भी किसी से पूछने की कोशिश करती इन सब के बारे तो बात बदल जाती और वो कह ही ना पाती, जैसे कोई ताकत उसे पूछने से रोकती थी। अभी वो इसी सोच में गुम थी कि अचानक उसकी नज़र घड़ी पर पड़ी। ओह, मेरी तो क्लास का वक्त हो रहा है। उठो अनीला, वरना मैम क्लास में इंटर नहीं होने देंगी। वो खुद से बड़बड़ाते हुए वॉशरूम की तरफ भागी। पीर करमदीन शाह अपने मुरीदों के साथ मौजूद थे। अक्सर व बेशतर वो इन्हें मुख्तलिफ मौज़ूआत पर लेक्चर देते थे। मुर्शिद का असल काम अपने मुरीदों की रूहानी तरबियत करना होती है। दिन के वक्त लोग इनके पास रूहानी मसाइल के हल के लिए आते। शाम का वक्त वो अपने मुरीदों के साथ गुजारते। इस वक्त भी इनके 2 मुरीद वासिफ और रज़ाक पास मौजूद थे। पीर करमदीन अपना काम खुद करते थे, खाना पकाना, अपने कपड़े धोना। इनका रहन सहन भी बहुत सादा था। वो 2 कमरों के घर में रिहाइश पजीर थे, जिसका एक खुला सहन था। इस वक्त सर्दियों के खूंक भरे दिन चल रहे थे। आग का अलाव कमरे के दरमियान में रखा था, जिसने सर्दी की शिद्दत में कमी वाक़या कर दी थी। केतली से चाय कपों में भरकर रज़ाक ने सबके सामने रखी और कुर्सी पर बैठकर अदब से गोया हुआ। पीरो मुर्शिद, मेरे जहन में एक सवाल काफ़ी वक्त से गर्दिश कर रहा है। अगर आपकी इजाज़त हो तो अर्ज़ करूं? हाँ पूछो, वो बहुत नरम लहजे में बोले। अक्सर औकात हम लोग वज़ाइफ करते हैं किसी ख़ास मकसद के लिए, लेकिन इनका असर नहीं होता। इसकी क्या वजह है? सवाल सुनकर पीर करमदीन थोड़ा सा मुस्कुराए और बोले, इसके लिए अपने भीतर को गंदगी से पाक करना ज़रूरी है। दिल और रूह की पाकीज़गी अव्वलीन शर्त है। जैसे हसद, जलन, गीबत और झूठ, इन सब बुराइयों से बचने की कोशिश करना, रिज़्क़ हलाल का एहतमाम करना, हराम का एक लुक़मा भी अंदर ना जाने देना। दर हकीकत इन बुराइयों से अगर आम इंसान भी बचने की कोशिश करे तो इसका बातिन रोशन होना शुरू हो जाता है और कुदरत के बहुत से राज इस पर आश्कार होना शुरू हो जाते हैं। मेरे पीरो मुर्शिद जनाब सैयद हुसैन शाह कहा करते थे कि अगर अल्लाह का कुर्ब हासिल करना चाहते हो तो कुरान पाक ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा करो। जितनी ज़्यादा तिलावत करोगे उतना फ़ायदा होगा। हज़रत शम्स तब्रेज़ रहमतुल्लाह अलैह के 40 असूलों में से एक असूल ये है कि कुरान पढ़ने वाला इसे अपने फ़हमो इदराक के मुताबिक ही समझ पाता है। ग़र्ज़े कि हर इंसान का अल्लाह के साथ ताल्लुक़ मुख्तलिफ नौइयत का है, इसलिए लोगों का अल्लाह के साथ ताल्लुक़ को जज ना करो। ये था इनका एक असूल मोहब्बत के असूलों में से। मज़ीद बरा अल्लाह के रास्ते पर चलना बहुत कठिन है। याद रखो, इसमें आजमाइश भी आएगी, लोग तरह तरह की बातें भी करेंगे, लेकिन इंसान को बर्दाश्त करना पड़ेगा। आगे से उफ भी नहीं कहना, फिर आपकी एक तस्बीह विर्द अल्लाह की भी बड़ा असर रखेगी। रब की ज़ात पर कामिल यकीन हो तो बिस्मिल्लाह के सहारे दरिया भी उबूर हो जाता है। वो बहुत जज्ब के आलम में बोल रहे थे। इसी दौरान बाहर बारिश बरसने लगी। बारिश के कतरे टिप टिप ज़मीन पर गिर रहे थे। इस दौरान गेट पर दस्तक हुई। वो जो अपने मुर्शिद को बहुत तवज्जो और इन्हिमाक के साथ सुन रहे थे चौंक गए कि ऐसे मौसम में कौन आ सकता है। खैर, इनके मुर्शिद ने खुद दरवाज़ा खोला और एक नौजवान इनके साथ बराबर वाले कमरे में दाखिल हुआ। कुछ देर वो इनसे गुफ्तगू करता रहा और फिर चला गया। वो वापस कमरे में दाखिल हुए और अपनी चारपाई पर कंबल लपेटकर बैठ गए और मुस्कराते हुए बोले, तुम लोगों के जहन में यकीनन ये सवाल होगा कि इस वक्त कौन आ गया। जानना चाहोगे? जी, हम ऐसा सवाल पूछने की जसारत कैसे कर सकते हैं? बहुत अदब से आसिफ ने कहा। ये शहनशाह जिन्नात था। इस वक्त इसे किसी काम के सिलसिले में मेरा मशवरा दरकार था।
تم لوگوں کی موجودگی کی وجہ سے وہ انسانی روپ میں آیا تاکہ تم خوفزدہ نہ ہو جاؤ۔ وہ دونوں بھی جب سے ان کے مرید بنے تھے اس طرح کے مافوق الفطرت واقعات سے پالا پڑتا رہتا تھا، اس لیے وہ خوفزدہ نہ ہوئے بلکہ خاموشی سے ان کی بات سنتے رہے۔ انیلا ابھی کالج سے تھکی آئی تھی۔ آتے ہی اس نے بیگ صوفے پر پھینکا اور خود صوفے پر ڈھیر ہو گئی۔ اف، آج تو بہت تھک گئی۔ ماما کہاں ہیں آپ؟ کچھ دیر ماما کو آواز دیتی رہی، لیکن آگے ان کا جواب موصول نہ ہوا تو اسے یاد آیا کہ ماما نے صبح کہا تھا کہ دوپہر میں گھر نہیں ہوں گی، انہیں ضروری کام تھا شاید۔ ٹھنڈی آہ بھر کر وہ اٹھی اور کچن میں کچھ کھانے کے لیے گئی۔ کچن میں پڑے پتیلے کا ڈھکن اٹھا کر دیکھا تو بریانی پکی ہوئی تھی اور ساتھ ہی میٹھے میں اس کا پسندیدہ گاجر کا حلوہ بھی موجود تھا۔ پسند کا کھانا دیکھ کر اس کا دل خوش ہو گیا۔ اس نے خوب سیر ہو کر کھانا کھایا، پھر آرام کی غرض سے وہیں ڈرائنگ روم کے صوفے پر ہی لیٹ گئی اور ساتھ میں موبائل فون پر نیوز دیکھنے لگی کہ اچانک دیکھتے دیکھتے اس کی آنکھ لگ گئی اور فون ہاتھ سے پھسل کر صوفے کی سائٹ پر گر گیا۔ سوتے میں اسے لگا کہ جیسے کوئی چلتا ہوا اس کے صوفے کے پاس آ کھڑا ہوا ہے اور اس وجود کے آتے ہی بہت مسحور کن خوشبو ہر طرف پھیل گئی۔ ایک دم سے اس کی آنکھ کھل گئی تو واقعی ہر طرف خوشبو ہی خوشبو بکھری تھی۔ وہ ایک دم اٹھ کر بیٹھ گئی۔ ابھی وہ صورتحال سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ اچانک اس کی نظر سامنے کرسی پر پڑی۔ وہاں ایک کالا بلّا اپنی سرخ آنکھوں کے ساتھ بیٹھا اسے گھور رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ کالا بلّا ایک خوبصورت نوجوان میں ڈھل گیا۔ یہ دیکھ کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ ڈرو مت، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ میں تمہیں یوں ڈرانا نہیں چاہتا تھا، نہ ہی اس طرح تمہارے سامنے آنا تھا مجھے، لیکن اس آنکھ مچولی کے کھیل سے تنگ آ گیا تھا۔ کیسا کھیل؟ یہ کیا بات کر رہے ہو تم ہو کون؟ وہ بامشکل تھوک نگلتے بولی۔ اتنا تو اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ اس کا پالا کسی انسان سے نہیں پڑا۔ فطری طور پر وہ بہادر لڑکی تھی، اس لیے خوف کے باوجود اس کے حواس سلامت تھے، لیکن پھر بھی اس نے پوچھنے کی ہمت کر لی۔ اس دن تمہاری کتاب میں کلی میں نے چھپائی تھی۔ تمہارے کمرے میں پھول بھی اظہار محبت کے طور پر میں نے رکھے تھے۔ میں تم سے بے حد محبت کرتا ہوں انیلا۔ بات کرتے کرتے ایک دم وہ جذبات میں بہہ کر بے اختیار بولا۔ انیلا کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ کوئی ماورائی مخلوق اس کے سامنے کھڑی اظہار محبت کر رہی ہے۔ کہیں میں خواب تو نہیں دیکھ رہی، اس نے دل ہی دل میں خود سے کہا۔ وہ جو اس کا ذہن پڑھ رہا تھا بولا، یہ خواب نہیں حقیقت ہے، اور میں ایک جن زادہ ہوں۔ میرا نام تاگوش ہے۔ میرا تعلق جنات کی سب سے خطرناک قسم عفریت سے ہے، لیکن تم مجھ سے ڈرنا مت۔ میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا بلکہ تمہاری حفاظت کروں گا۔ پھر اس نے ایک انگوٹھی انیلا کو دی اور کہا، جب بھی تم اس انگوٹھی کو پہن کر رگڑو گی میں آ جاؤں گا۔ اب میں چلتا ہوں۔ یہ کہتے ہی وہ ہوا میں غائب ہو گیا۔ وہ انگوٹھی پکڑے وہیں حیران پریشان کھڑی رہ گئی۔ آدھی رات کا وقت تھا، ہر سو ہو کا عالم تھا۔ وہ رات کے اس پہر کھیتوں کو پانی لگا رہا تھا۔ اس کے کھیتوں کے ساتھ ہی ایک قبرستان تھا۔ وہ پانی لگاتے لگاتے بالکل قبرستان کے پاس پہنچ گیا۔ اس کے ایک ہاتھ میں ڈنڈا تھا جو سانپ وغیرہ سے نپٹنے کے لیے استعمال کرتا تھا۔ اس وقت ٹوائلٹ عام نہیں ہوتے تھے، لوگ رفع حاجت کے لیے باہر کھیتوں میں جایا کرتے تھے۔ وہاں کھیتوں کے ساتھ ملحقہ قبرستان میں اسے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا تو وہ جھاڑیوں کو ڈنڈے کی مدد سے پیچھے کرتے ہوئے قبرستان کے اندر داخل ہو گیا کہ اس نے دیکھا وہاں ایک عورت اپنے ارد گرد حصار قائم کر کے ایک ٹانگ پر کھڑے چلہ کاٹ رہی تھی۔ اس نے کالے رنگ کی گھاگھرا چولی زیبتن کی تھی، کھلے بے ترتیب بال اور ماتھے پر بڑا سا کالا سندور لگا ہوا تھا۔ اس کو دیکھ کر کوئی بھی اندازہ لگا سکتا تھا کہ اسے نہائے کافی عرصہ گزر گیا ہے۔ حلیے سے وہ کوئی ہندو عورت لگ رہی تھی۔ کرمو نے جب اسے کالے جادو کا عمل کرتے دیکھا تو اس کا غصہ ایک دم ساتویں آسمان پر پہنچ گیا۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، فوراً سے اس کو بالوں سے پکڑا اور حصار سے باہر نکال دیا۔ وہ ایک دم چیخنے چلانے لگی، کون ہو تم؟ یہ تم نے کیا کر دیا؟ تم نے میری ساری محنت ضائع کر دی۔ وہ چیختے ہوئے بولی، تمہیں شرم نہیں آتی جادو کرتے ہوئے؟ جادو تمہارے دھرم میں بھی حرام ہے، پھر بھی تم ایسے کبھی عمل میں مبتلا ہو۔ اس نے غصے سے کہا۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی جواب دیتی اچانک اس کی آنکھیں باہر ابھرنے لگی، یوں گمان ہو رہا تھا جیسے کوئی اس کا گلا دبا رہا ہو۔
करमू ने फौरन इसके बाल छोड़े। कोई गैर मरई कुव्वत इसका गला घोंट रही थी। कुछ देर तड़पने के बाद वो मर गई। इसे याद आया कि अगर चिल्ले के दौरान चिल्ला काटने वाला डर कर भाग जाए या हिसार से बाहर निकल आए तो शैतानी ताकतें इसे मार देती हैं, या अगर वो किसी जिन को काबू करने की कोशिश कर रहा हो तो वो जिन्नात भी मार देते हैं। बहुत कम लोग बच पाते हैं। ये मैंने क्या कर दिया, मेरी वजह से वो मर गई। क्या पता मैं इस्लाम की दावत देता तो ईमान ले आती। इसने पशीमानी से सोचा, फिर दिल ही दिल में दुआ करने लगा, ए मेरे रब, मैं नहीं जानता मैंने ठीक किया या गलत, तो मुझे मेरे गुनाहों के लिए माफ फरमा, आमीन। उस दिन के वाक़ये के बाद अनीला को तो यकीन ही नहीं आता था कि कोई जिन भी इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो सकता था। अगरचे वो कोई गैर मामूली हसीन लड़की नहीं थी, लेकिन वो तीखे नैन नक्श की हामिल एक खुश शक्ल लड़की ज़रूर थी। उस दिन के बाद कुछ दिन तो खामोशी रही, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो रोज़ इससे मिलने आने लगा। शुरू में तो वो इससे डरती थी, फिर इसका डर आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो गया। अक्सर औक़ात वो इसे बहुत नायाब पत्थर तोहफे में देता। जब भी वो इससे मिलने आता था, हर तरफ मशहूर कुन खुशबू फैल जाती। वो एक बेहद खूबसूरत नौजवान की शक्ल में आता था। तुमने आज तक ये नहीं बताया कि तुम मुझ पर आशिक कैसे हुए? अनीला ने पूछा। जिस दिन तुम अपने दोस्तों के साथ पार्टी अटेंड करने जा रही थी, उस दिन तुम बहुत खूबसूरत लग रही थी और तुमने बहुत मशहूर कुन खुशबू लगाई थी और मैं ऐसी खुशबू का दीवाना हूँ। तो जब मेरा वहाँ से गुजर हुआ तो मैं तुम पर आशिक हो गया। वो मोहब्बत पाश नज़रों से इसे देख के बोला। वो जो इसकी बात गौर से सुन रही थी, इसकी नज़रों की ताब न लाते दूसरी जानिब देखने लगी। वो इसकी आंखों में मौजूद तेज तपिश की वजह से ज़्यादा देर देख नहीं पाती थी। तुम अपनी असली शक्ल में क्यों नहीं आते? मेरी शक्ल बहुत खौफनाक है, तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगी। फिर भी तुम एक बार मुझे दिखाओ, वो जिद करने लगी। इस दौरान इन्हें कदमों की चाप सुनाई दी। वो दोनों चौंक गए। तुम्हारी अम्मी आ रही हैं। ये कहते ही वो बिल्ले के रूप में झट से खिड़की से बाहर कूदकर नजरों से उझल हो गया। इतनी देर में अनीला के कमरे का दरवाजा खुला और इसकी अम्मी अंदर आ गई। अनीला, ये तुम किससे बात कर रही थी? वो खोजती निगाहों से इसे देखते हुए बोली। मैं बस अपने दोस्त से बात कर रही थी, वो खुद पर काबू पाते बोली। ये आजकल तुम कुछ ज्यादा ही दोस्तों से बातें नहीं करने लगी? नहीं अम्मी, वो बस पढ़ाई के सिलसिले में बात होती है, एग्जाम जो करीब आ रहे हैं। अनीला की वालदा पुरसोच निगाहों से कुछ देर इसे देखती रहीं, फिर खाने के लिए आने का कहकर खुद कमरे से बाहर निकल गईं। पीर सैयद हुसैन शाह अपने हुजरे में आराम फरमा रहे थे कि करमू इनसे मिलने चला आया। वो कुछ परेशान दिखाई दे रहा था। वो इसकी तरफ देखकर मुस्कुराए और बोले, मैं जानता हूँ तुम क्यों आए हो। वो साहिब नज़र इंसान थे, सारा माजरा समझ गए। वो औरत इस दिन जो चिल्ला काट रही थी, वो शहनशाह जिन्नात को काबू करने का चिल्ला था, जिसको तुमने नाकाम कर दिया और इसने इस औरत को मार दिया। वो औरत साधु गणेश की चेली थी। अब तक इस साधु को पता चल गया होगा इसकी मौत का। वो इंतकाम लेने जरूर आएगा, इसलिए तुम मोहतात रहना और अपने गिर्द हिफाजती हिसार कायम करो, ना सिर्फ अपने गिर्द बल्कि अपने घर के गिर्द भी। करमू के माँ बाप कुछ अर्सा पहले ही वफात पा गए थे, इसलिए वो अकेला रहता था। शादी इसने अभी तक नहीं की थी। वो पीर सैयद हुसैन शाह का शागिर्द था। इनकी सरपरस्ती में चंद एक चिल्ले काट चुका था। इसका रुझान तसव्वुफ में था। वो ज्यादा से ज्यादा अल्लाह का कुर्ब हासिल करना चाहता था, इसलिए इसने इनकी सोहबत इख्तियार की थी। वो कुछ देर तवक्कुफ के बाद मजीद बोले, वो साधु शैतान का नायब बना हुआ है और बहुत ज्यादा ज्ञान करता है। घने जंगलात और पहाड़ में इसके बेशुमार चेले हैं, जिन्होंने कई जगहों पर आस्थाने बना रखे हैं और लोगों को गुमराह करके मालो दौलत जमा करते हैं। इसके खिलाफ जंग का वक्त आ गया था और अब तो वैसे भी हमें मौका मिल गया है। करमू खामोशी के साथ इनकी बात सुन रहा था कि अचानक बात खत्म करके सैयद साहब अपनी दाएं जानिब देखने लग गए। फिर हल्की सी मुस्कान इनके होंठों पर दर आई। वो सवालिया नजरों से इनकी जानिब देखने लगा। वही शहनशाह जिन्नात इस वक्त मेरे पास मौजूद है, जिसको वो औरत कैद करना चाह रही थी। वो तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहता है तुम्हारे रूबरू होकर। करमू झट से बोला, मुझे कोई एतराज नहीं इनके सामने आने पर। फिर दरवाजे से शहनशाह जिन्नात एक खुश शक्ल नौजवान की सूरत में अंदर आया। अपनी आंखों से इसको देखकर इसने शुक्रिया अदा किया। वो पलके नहीं झपका रहा था, क्योंकि जिन इंसानी शक्ल में आ जाएं तो पलके नहीं झपकाते। कुछ देर वहां रुकने के बाद वहां से चला गया। इसके जाने के बाद शाह साहब दोबारा इससे मुखातिब हुए। वो कोई ना कोई वार जरूर करेगा, तुम चौकन्ना रहना। मजीद चंद एक हिदायत लेने के बाद इजाजत लेकर घर की जानिब चल दिया।
انیلا کی والدہ کافی دنوں سے اس کی بدلی ہوئی حالت دیکھ رہی تھی۔ پہلے انہیں لگا شاید کسی لڑکے کا چکر ہے، لیکن وثوق کے ساتھ وہ چکر والی بات نہیں کہہ سکتی تھیں۔ عام ماؤں کی طرح وہ جذباتی نہیں تھیں۔ انہوں نے سوچا اگر ایسی کوئی بات ہے بھی تو بہت طریقے سے اپنی بیٹی کو ہینڈل کروں گی۔ کچھ دن انہوں نے اس پر کڑی نگاہ رکھی، اس طرح کہ انیلا کو شک نہ ہو، لیکن ان کا اندازہ اس وقت غلط نکلا جب انہوں نے 3-4 بار اسے ہوا سے باتیں کرتے دیکھا۔ کئی مرتبہ انہوں نے کالا بلّا اس کے کمرے سے نکلتا دیکھا۔ مزید برآں اس کے کمرے سے خوشبوئیں بھی آتی رہتی تھیں۔ یہ سب دیکھ کر انیلا کی والدہ ثریا خاتون خوفزدہ ہو گئی۔ ضرور یہ جادو جنات کا چکر ہے، وہ گھبرائے ہوئے انداز میں خود سے بولی۔ مجھے فوراً اس کے پاپا کو بتانا ہوگا۔ انہوں نے فوراً اس کے پاپا کو فون ملایا۔ دوسری جانب سے فون اٹھا لیا گیا۔ انیلا کی والدہ نے گھبراہٹ پر قابو پاتے ہوئے حال احوال پوچھا اور فوراً مدعا بیان کیا۔ دوسری طرف انیلا کے والد کو ان کی بات پر یقین نہ آیا۔ انہوں نے کہا یہ سب ان کا وہم ہے، جبکہ وہ اپنی بات پر قائم تھی۔ کچھ دیر بحث کے بعد انہوں نے جلدی آنے کا کہہ کر فون بند کر دیا۔ سادھو گنیش ان دنوں گیان کرنے کے لیے جنگلات میں مقیم تھا۔ وہ صرف دھوتی زیب تن کرتا تھا، اوپری بدن کپڑوں سے بے نیاز تھا۔ اس کا سر بالوں سے عاری تھا، ماتھے پر تلک لگایا ہوا تھا۔ اپنی شکتی کے ذریعے اسے اپنی چیلی کی موت کا پتہ لگ گیا تھا اور وہ غصے سے آگ بگولا ہو رہا تھا۔ میں اس کرمو اور اس کے گرو دونوں کو نہیں چھوڑوں گا۔ میں اس وقت شیطانی دنیا کا سب سے بڑا گیانی ہوں، شیطان کا نائب ہوں میں۔ ہزاروں شکتیاں میرے پاس موجود ہیں۔ وہ اپنے آپ سے باتیں کرنے میں مصروف تھا کہ اچانک اس کی شکتی بھیڑیے کی شکل میں رونما ہوئی۔ آقا، میں آپ کے لیے خبر لایا ہوں۔ ہاں بولو تاشا۔ کرمو کے گرو نے اس کے اور گھر کے گرد روشنی کا حصار قائم کر دیا ہے، اس لیے ہم اس پر وار نہیں کر سکتے۔ یا تو کوئی انسان اس پر وار کر سکتا یا ان کا حصار کسی طرح ختم کیا جائے۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ۔ وہ حکم سنتے ہی غائب ہو گیا۔ مجھے شیطان کے دربار میں جا کر اس سے مشورہ کرنا ہوگا، کیونکہ وہ مسلمانوں کا بہت بڑا گیانی ہے، کوئی عام انسان نہیں۔ اگر میں نے اس گیانی کو ہرا دیا تو شیطان مجھ سے مزید خوش ہوگا اور کالی دنیا کی سب سے بڑی طاقت ناری کو مجھے سونپ دے گا اور اس طرح دنیا پر راج کرنے کا سپنا پورا ہو جائے گا۔ وہ بڑبڑایا، مسکراہٹ اس کے چہرے سے آیا تھی۔ رفتہ رفتہ انیلا بھی تاگوش کی محبت میں گرفتار ہو رہی تھی۔ کالج سے آنے کے فوراً بعد وہ کمرے میں گھس جاتی اور اس کا انتظار کرتی۔ اس کے جانے کے بعد اس کے خیالوں میں کھو جاتی۔ پڑھائی سے اس کا دھیان بٹ گیا تھا۔ وہ بہت خوبصورت نوجوان کی شکل میں آتا اور گھنٹوں اس کے پاس پیار محبت کی باتیں کرتا۔ انیلا مدہوش سی اسے سنتی اور دیکھتی رہتی، لیکن کچھ دنوں سے وہ غائب ہو گیا تھا اور وہ بہت بے چین تھی۔ اس کا کسی کام میں دل نہیں لگ رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اسے کیسے بلائے۔ اس کی دی ہوئی انگوٹھی کے ذریعے بھی اس نے اسے بلانے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی وہ نہیں آیا۔ آج رات بھی وہ اس کی یاد میں بیٹھی ہوئی تھی کہ اچانک اس کے کمرے کا دروازہ خود بخود کھل گیا اور ایک سایہ اندر داخل ہوا۔ وہ ایک دم پرجوش ہو کر آگے بڑھی۔ تاگوش، یہ تم ہو نا؟ سامنے آؤ۔ کہاں چلے گئے تھے تم؟ میری آنکھیں تمہاری راہ تکتے تکتے تھک گئی ہیں۔ بات کرتے کرتے وہ رو پڑی۔ مجھے اپنی محبت میں دیوانہ کر کے خود تم کہاں چلے گئے تھے؟ لیکن وہ سایہ ایک جگہ منجمد رہا۔ کوئی جواب اس سائے سے موصول نہ ہوا۔ اب بولتے کیوں نہیں؟ چپ کیوں کھڑے ہو؟ چند لمحے وہ کھڑی انتظار کرتی رہی کہ اچانک وہ سایہ ایک خوفناک شکل اختیار کر گیا۔ انیلا جو اس چیز کی توقع نہیں کر رہی تھی، ایک دم چیخیں مارنے لگی۔ اس کی چیخیں سن کر اس کے ماں باپ دوڑتے ہوئے آ گئے۔ کیا ہوا انیلا؟ اس کے والد پریشانی سے بولے۔ وہ دونوں ہاتھ کانوں پر رکھ کر فل والیوم میں چیخیں مار رہی تھی۔ اس کی والدہ نے اسے جھنجھوڑا۔ کیا ہو گیا ہے بیٹا؟ خاموش ہو جاؤ، کچھ نہیں ہوا، ہم لوگ ہیں تمہارے ساتھ۔ انہیں یوں سامنے دیکھ کر وہ فوراً اپنی امی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کی امی اس کے بالوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے چپ کرانے لگی۔ چپ کر جاؤ میری جان، تم ہمارے ساتھ کمرے میں چلو، آج رات تم وہاں سو جاؤ۔ اس کے والد اپنی بیٹی کی حالت دیکھ کر کافی پریشان ہو گئے۔ انیلا کی امی نے اپنے شوہر کی طرف ایسے دیکھا جیسے آنکھوں ہی آنکھوں میں کہہ رہی ہوں، دیکھا میں نہ کہتی تھی کچھ نہ کچھ بات ضرور ہے، اور انیلا کو لے کر کمرے کی جانب بڑھ گئیں۔ امید ہے کہانی کی یہ قسط آپ کو دلچسپ لگی ہوگی۔ اگر آپ نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ کہانی کی اگلی قسط آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔